अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। आज की जो मेरी वीडियो है, इस वीडियो में मैं बात करूंगा कब्र परस्ती, बुत परस्ती और जिन्नात के आपस में ताल्लुक़ के पर, कि कब्र परस्ती और बुत परस्ती के साथ जिन्नात का क्या ताल्लुक़ है और किस तरह ये जिन्नात और शयातीन कब्र परस्ती करने वालों और बुत परस्ती करने वालों के साथ ताउन करते हैं और किस तरह लोगों को इस काम पर लगाते हैं और कब्र परस्ती और मज़ारों पर जाकर सजदे करना, चूमना, वहाँ पर जाकर अपनी मुरादें मांगना और कारसाजी के लिए किसी और को अल्लाह के अलावा पुकारना, ये काम करने पर जिन्नात किस तरह इन लोगों की कारसाजी करते हैं, इनकी कुछ न कुछ मदद करते हैं और किस तरह इनको इस गलत रास्ते पर और गलत ट्रैक पर चला कर रखते हैं। इस पर आज की इस वीडियो में बात करूंगा। और ये जो मेरी वीडियो है थोड़ी सी, चूँकि ये मौजूद टॉपिक जो है ये थोड़ा सा तवील है, इसलिए मुझे इस मौजू पर 2 से 3 वीडियोस बनानी पड़ेंगी। इसलिए अगर आज की आप वीडियो देख रहे हैं तो इसमें सारी मुकम्मल बात नहीं है, बल्कि इस बात का कुछ हिस्सा अगली और फिर कुछ उससे अगली वीडियो में आपको मिलेगा। आज की बात का आगाज़ इस बात से करते हैं कि कुरान पाक में इस बात का ज़िक्र है कि बुत परस्ती का जो आगाज़ है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के चंद सौ साल के बाद और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पहले का जो ज़माना था, इस दरमियान में हुआ था। कुछ 4-5 बुज़ुर्ग थे जिनके नाम के लोगों ने बुत बनाए। हुआ कुछ यूँ कि वो कुछ बुज़ुर्ग थे और 5 और बहुत नेक इंसान थे, अल्लाह के वली थे। बाज़ रिवायात, तारीख़ी रिवायात से पता चलता है कि वो इंतकाल कर गए, सारे के सारे इकट्ठे इंतकाल कर गए या एक महीने के अंदर उनका इंतकाल हुआ। तो लोग बड़े परेशान हुए कि बड़े नेक इंसान थे। बहरहाल इस मौके को गनीमत समझते हुए शयातीन और जिन्नात ने लोगों को, कुछ लोगों के दिल में या किसी एक शख्स के दिल में ये बात डाली कि तुम इनकी शक्ल की मूर्तियाँ बनाओ और अपनी याद ताज़ा करने के लिए मूर्ति बना कर रख लो। तो शुरू में उनकी इस तरह सिर्फ मूर्तियाँ सिर्फ याद दहानी के लिए या याद ताज़ा करने के लिए जो है बनाई गई। जिस तरह के हम भी होता है ना, बाज़ औक़ात तस्वीर वगैरह या कुछ वीडियो वगैरह बनाते हैं कि चलें जी बाद में किसी वक्त हम देखेंगे, याद ताज़ा होगी, पुरानी यादें ताज़ा होंगी। तो वो पुरानी यादें ताज़ा करने के लिए वो मूर्तियाँ बनाई गई और फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने उनकी पूजा शुरू कर दी और इस तरह शयातीन ने लोगों को, इंसानों को बुत परस्ती पर लगा दिया। बहरहाल फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को भेजा उन लोगों की इस्लाह के लिए और फिर उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम आए और फिर तूफ़ान नूह में जो तारीख़ी रिवायात से हमें पता चलता है कि ये बुत बने हुए थे, इनका ज़िक्र कुरान में भी है। सूरह नूह आयत नंबर 23 में है, वला तज़रुन्ना वद्दम वला तज़रुन्ना वद फला तज़रुन्ना आलिहतकुम वला तज़रुन्ना वद्दम वला सुवाअ वला यगूस व याऊक व नसरा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने, लोगों ने ये कहा कि तुम अपने इलाहों को मत छोड़ो और तुम वद, सुवा, यगूस, यऊक, नसर, ये 5 जो तुम्हारे माबूद हैं, इलाह हैं, बुत हैं, इनको भी ना छोड़ो। तो ये जो 5 बुत थे, रिवायात से ये पता चलता है, तारीख़ी रिवायात से, कि नूह अलैहिस्सलाम का जब सैलाब आया तो उसमें ज़ाहिर है फिर जिसमें और चीज़ें डूब गई, बहीं, तो ये भी बहते बहते जब सैलाब उतरा तो उस वक़्त ये फिर हिजाज़ के अंदर आकर ये बुत उतरे और वहाँ पर फिर मिट्टी में दब गए। इस तरह होता है कि सैलाब में चीज़ें कुछ मिट्टी के नीचे चली जाती हैं, कुछ ऊपर, और फिर ये पता नहीं कितने अरसे के बाद फिर अभी जाकर, यानी ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की से पहले या ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का जो ज़माना था, उस दौर में ये अरबों के जो आबा व अजदाद थे उनमें एक अमर बिन लही गुज़रा है। उसके बारे में आता है कि कुछ जिन्नात उसके साथ थे, उसका करीन, हर इंसान का जो करीन होता है, हमज़ाद जिसे कहा जाता है, वो कुछ उसके साथ लिंक में था, राब्ते में था। तो बाकी जिन्नात ने उसके ज़रिए उस अमर बिन लही को बताया कि फ़लाँ जगह पर जा खुदाई करो, वहाँ से तुम्हें वो फ़लाँ वद, सुवा, यगूस, यऊक, नसर, ये 5 जो है बुत मिलेंगे, इनको जाकर नस्ब कर दो। तो इस तरह उसने लाकर उनको अरब में लाकर नस्ब किया और इस तरह अरब के अंदर बुत परस्ती शुरू हुई। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि बुत परस्ती के पीछे जिन्नात और शयातीन का हाथ है। इन्होंने ही ये बुत बनवाए और इन्होंने ही पहले इंसानों को भी और बाद के अरबों को भी इस काम पर लगाया। और आज भी जो बुत परस्ती, कब्र परस्ती और मज़ारात पर जो कुछ होता है, ये सब कुछ इसके पीछे जिन्नात और शयातीन है। ये आगे जाकर मैं तफसील के साथ इस पर बात करूँगा कि किस तरह ये जिन्नात और शयातीन कब्रों पर जाकर सजदे करने वाले और चूमने वाले, माथा टेकने वाले और मुरादें वहाँ पर जाकर मांगने वालों की, ये जिन्नात किस तरह मुरादें पूरी करते हैं, किस तरह बीमारों को शिफायाब करते हैं
اور کس طرح مطلب دیگر اس قسم کے کام کرتے ہیں کہ لوگ اس شرک کے دھندے کے پیچھے لگے رہیں۔ اس پر میں آگے انشاءاللہ بات کروں گا۔ یہاں پر تھوڑی سی ایک اور بات یہ میں آپ سے کر لوں کہ قرآن کریم نے آج سے 1500 سال پہلے ایک رویے کا ذکر کیا ہے۔ وہ رویہ یہ ہے کہ یہ جو بتوں کی پوجا کرنے والے ہیں، بت پرستی کرنے والے ہیں، مزارات پر شرک کے دھندے چلانے والے ہیں، میلے ٹھیلے لگانے والے، آستانے بسانے والے اور اس قسم کے جو کام کرنے والے ہیں، ان سے جب پوچھا جاتا ہے کہ تم ان کو کیوں پوجتے ہو، یعنی یہ جو کام کر رہے ہیں، یہ بتوں کو جو پوج رہے ہیں، یہ ایسا نہیں ہے کہ ان کے کوئی دماغ میں کوئی بھوسا بھرا ہوا، ان کو سمجھ نہیں ہے، بڑے سمجھدار، ان کو پتہ یہ مٹی ہے، ان کو پتہ یہ پتھر ہے، ان کو پتہ ہے یہ سونا چاندی لوہے کے پتھروں دھاتوں کے بنے ہوئے بت ہیں، تو یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ ان سے جب پوچھا جاتا ہے تم کیوں ایسا کرتے ہو، تو آگے سے ان کا جواب بڑا عجیب ہوتا ہے۔ وہ جواب جو پہلے ہوتا تھا 1500 سال پہلے، اور قرآن نے اس کو ذکر کیا، اور آج بھی سورہ زمر کی ابتدائی جو 3 آیات ہیں ان میں آپ پڑھ سکتے ہیں، وہ جو جواب ذکر ہے وہی جواب آج کے مشرک بھی دیتے ہیں۔ آج بھی اگر کوئی قبر پر جا کر سجدہ کرتا ہے، اس سے آپ پوچھیں آپ نے کیوں سجدہ کیا، وہ وہی جواب دیتا ہے جو آج سے 1500 سال پہلے کا مشرک دیتا تھا، جسے قرآن نے بیان کر دیا سورہ زمر میں۔ وہ کیا ہے؟ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم۔ یہ کتاب، یہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل کرتا کتاب ہے، عزیز اور حکیم ذات کی طرف سے۔ انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، بے شک ہم نے آپ کی طرف نازل کی ہے کتاب برحق، بالکل ٹھیک ٹھیک کتاب نازل کی ہے۔ فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، لہٰذا بندگی خالص اللہ کی کیجیے، بندگی کیجیے اللہ کی، مخلصا لہ الدین، خالص کرتے ہوئے اس کی اطاعت کو، ٹھیک ہے۔ آگے فرمایا الا للہ الدین الخالص، الا کا کیا مفہوم ہے؟ الا کا اگر میں اردو زبان میں یا پنجابی زبان میں کہہ لیں، اس کا مفہوم ادا کرنے کی کوشش کروں تو اس کا مفہوم یہ بنتا ہے، حضرات ایک ضروری اعلان سنیں۔ کبھی کبھی ہم سنتے ہیں نا، مسجد کی اسپیکر سے ہمیں آواز آتی ہے، کوئی لکھ رہا ہوتا ہے، کوئی کھا رہا ہوتا ہے، کوئی پی رہا ہوتا ہے، کوئی باتیں کر رہا ہوتا ہے، حضرات ایک ضروری اعلان سنیں، سب رک جاتے ہیں، سب کے کان ادھر متوجہ ہو جاتے ہیں، حضرات ایک ضروری اعلان سنیں، اس کے بعد آگے اعلان ہوتا ہے۔ تو یہ الا اسی طرح کا لفظ ہے، الا، سب کے کان کھڑے ہو گئے، سب کو متوجہ کر دیا گیا۔ آگے کیا ہے؟ الا للہ الدین الخالص، اطاعت، بندگی، استمداد خالص اللہ کی کرو، اللہ کے دین میں کوئی ملاوٹ نہ کرو، بندگی خالص اللہ کی، اطاعت خالص اللہ کی، استمداد اور مدد مانگنا صرف اللہ سے۔ والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ لوگ کہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو کارساز بناتے ہیں، جو اور دروں پہ جاتے ہیں، مزاروں پہ جاتے ہیں، آستانوں پہ جاتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، ہاتھ جوڑتے ہیں، جھکتے ہیں، چومتے ہیں، ماتھے ٹیکتے ہیں، جب ان سے پوچھا جاتا ہے تم ایسا کیوں کرتے ہو، تمہیں تو پتہ ہے کہ قبر ہے یا یہ بت ہے یا جو بھی ہے، ان کا آگے سے جواب کیا ہوتا ہے وہ قرآن نے بیان کیا۔ وہ جواب یہ ہوتا ہے کہ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفیٰ، ہم نہیں بندگی کرتے ان کی، ہم نہیں جھکتے ان کے سامنے، ہم نہیں اطاعت کرتے ان کی، ہم نہیں مدد مانگتے ان کی، مگر اس لیے کہ لیقربونا الی اللہ زلفیٰ، ہمیں یہ قریب کرتے ہیں اللہ کے، یعنی ان کے واسطے سے ہماری بات اللہ تک پہنچتی ہے، ان کے ذریعے سے ہمیں اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ ہماری بات اللہ نہیں سنتا، ہم ان کو کہتے ہیں، یہ اللہ سے بجھاتے ہیں۔ تو اس چیز کو پہلے کا مشرک بھی بیان کرتا تھا اور آج کا مشرک بھی۔ آج بھی اگر کوئی قبر پہ سجدہ کر رہا ہو نا، آپ اسے کہیں تو وہ کہتے نہیں میں نے تو اس لیے تو نہیں، میں تو اس کو تو نہیں پوچھتا، میں نے تو وہاں پر جا کر سجدہ کیا، اللہ کو کیا ہے، اور وہ جو ہے نا وہ اللہ کا ولی ہے، نیک ہے، وہ اس کو میں نے واسطہ بیچ میں بنایا ہے۔ تو اس قسم کی باتیں پہلے بھی کی جاتی تھیں، آج بھی کی جاتی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بت پرستی ہو یا قبر پرستی، اس کا آغاز بھی جنات نے کیا، اور اس پر پہلے بھی انسانوں کو جنات نے لگایا، اور عربوں کو بھی اس کام پر جنات نے لگایا، اور آج بھی دنیا میں بت پرستی یا قبر پرستی جتنی پھیلی ہوئی ہے، اس کے پیچھے جنات کا ہاتھ ہے۔ اب دوسری بات یہ کہ جنات کیسے وہاں پر لوگوں کی مرادیں پوری کرتے ہیں۔ ایک بندہ بیمار جاتا ہے، وہاں پر جا کر سجدہ کرتا ہے، دیگ چڑھاتا ہے، اس قبر والے کے نام پر دیگ تقسیم کرتا ہے، چڑھاوے دیتا ہے،
کپڑے جہاں پر باندھ چادر چڑھاتا ہے وہاں پر پھول چڑھاتا ہے، وغیرہ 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 جو کچھ ہوتا ہے وہ کرتا ہے، وہ بیمار ٹھیک ہو جاتا ہے، کوئی مدد مانگتا ہے تو اس کی مدد آ جاتی ہے، کسی کو کوئی اور مسئلہ ہے وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ یہ کیسے ہوتا ہے، یہ جنات کیسے کرتے ہیں، اس پر بات میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کروں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔